अस्सलाम वालेकुम सामाइन, कैसे हैं आप। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सज्जाद और आज एक बार फिर आपके इस चैनल पे एक नई वीडियो और एक नए मुसन्निफ़ के साथ हाज़िर हुआ हूं। मोहतरम सामाइन, आज की ये खूबसूरत किताब जवाहरात है जो चौधरी अफजुल हक ने लिखी। चौधरी अफजुल हक उर्दू अदब के एक मायानाज़ अदीब हैं जिन्होंने इस्लाही अंदाज़ में बहुत सारा काम किया और ना सिर्फ इस्लाम बल्कि उर्दू अदब के दामन को भी बहुत सारी खूबसूरत कुतब से नवाजा। इनकी किताबों में महबूब खुदा, ज़िंदगी, दीन इस्लाम, मेरा अफ़साना और जवाहरात जैसी खूबसूरत कुतब शामिल हैं। ये किताब इनके इस्लाही मज़ामीन का मजमूआ है और आज मैंने भी इस किताब में से एक मज़मून का इंतख़ाब किया है जिसका नाम है नेकी और बदी में जंग। तो आइए देखते हैं इस किताब में और इस मज़मून में क्या है। डियर सामईन, कहते हैं एक राजा था जिसका नाम सालबहन था। इस राजा के पास माल व दौलत, जायदाद, हर कुछ था, सब कुछ था, लेकिन इसके पास औलाद की कमी थी। राजा और इसकी रानी अक्षरा ये अक्सर परेशान रहते और इन्होंने दुनिया का कोई ऐसा कोना नहीं छोड़ा था कि जहाँ से दुआ दारू ना करवाया हो। एक दिन इनको ख़्याल आता है कि क्यों ना रब को भी पुकारा जाए। तो ये रात के अंधेरे में अल्लाह से दुआ करते हैं, इनकी दुआ कबूल हो जाती है और उनके यहाँ एक बेटा पैदा होता है। हर तरफ खुशियाँ मनाई जाती हैं। नजूमी जब उस बच्चे का जायचा बनाते हैं तो वो बताते हैं कि 6 साल तक ये बच्चा ठीक रहेगा, लेकिन 7वें साल से 18 साल तक अगर इस पे सूरज की रोशनी पड़ी तो फिर ये बच्चा जो है इस पे कोई मुसीबत आ जाएगी। राजा बच्चे के लिए अलहदा से एक महल बनाता है और उसके तय खाने में बच्चे को रख देता है। वहीं पे बच्चे के पढ़ने लिखने की तरबियत जो है की जाती है। अब 18 साल पूरे होने में भी चंद दिन बाकी होते हैं। कोशिश की जाती है कि शहज़ादे को वहाँ से निकाल लें। शहज़ादे के निकालने से कुछ दिन पहले यानी कुछ वक्त पहले ये जो राजा है ये एक नई शादी भी कर लेता है और उस लड़की का नाम लूना होता है, रानी लूना। अब जब ये शहज़ादा वहाँ से निकल के आता है तो अब इसके पास एक की बजाय 2 माएँ होती हैं। ये पहले अपनी सगी माँ अक्षरा के पास जाता है, उससे मिलता है, वो इसे नहलाती है, कपड़े पहनवाती है और इस तरह ये बन ठन जाता है। फिर रानी अक्षरा उसे कहती है कि तुम्हारी एक और माँ रानी लूना भी है, तुम उसके पास भी जाओ। अब ये शहज़ादा उसके पास जाता है और माँ की तरह अदब से नज़रें झुकाता है, लेकिन रानी लूना इसके इश्क में गिरफ़्तार हो जाती है, यानी उसके अंदर हवस भरी होती है और ये हवस जो है इसकी वजह सोबत का असर था। यानी रानी लूना के पास एक बांदी थी और वो बांदी ऐसी थी कि जो ख़राब किरदार की थी, उसकी सोबत में रह के रानी लूना भी ऐसी हो जाती है। तो जब शहज़ादा उससे मिल के आता है अपनी माँ सौतेली माँ से, तो बाद में वो इसके इश्क में तड़पती रहती है। बांदी इसको कहती है कि वो तुम्हारा असल बेटा नहीं, इसलिए तुम उसके साथ अपना ताल्लुक़ कायम रख सकती हो। बिलाखिर रानी लूना शहज़ादे को अपने पास बुलाती है और इज़हार मोहब्बत कर देती है। शहज़ादा अच्छे किरदार का होता है, ये उसको हाथ को झटक देता है और महल में आ जाता है, अपने कमरे में आ जाता है। अब रानी लूना जो है वो इंतकाम की आग में तड़पती है। वो अपने शौहर राजा को बुलाती है और कहती है कि तुम्हारे बेटे ने मेरी इज़्ज़त पे हाथ डाला है और बांदी भी इस बात की गवाही में शरीक हो जाती है कि हाँ, शहज़ादे ने इस पे हाथ डाला है। राजा को गुस्सा आता है, वो हुक्म जारी कर देता है कि शहज़ादे को कत्ल कर दिया जाए। वो वज़ीर को कहता है कि शहज़ादे को यहाँ से ले जाओ और शहर से बाहर जाकर इसे मार डालो। वज़ीर थोड़ा नेक दिल होता है, वो शहज़ादे को शहर से बाहर तो ले जाता है, लेकिन जाकर उसे कहता है कि तुम यहाँ से चले जाओ, किसी दूसरी रियासत में चले जाओ ताकि तुम्हारी जान बच जाए। इस तरह शहज़ादा एक और रियासत में चला जाता है और इस तरह वो दुनिया की रंगीनियों से तंग आ जाता है और लोगों की खिदमत में अपना वक्त गुजारता है। दूसरी तरफ रानी लूना के अंदर अभी भी हवस और जिन्स की ख्वाहिश उभरती है। एक वज़ीर ज़्यादा है महल के अंदर जो महल में बार-बार आता रहता है, तो रानी लूना उसको अपने जाल में फांस लेती है। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं, मुलाकातें होती हैं, मेल बढ़ता रहता है, जिस्मानी ताल्लुकात कायम होते हैं। फिर रानी एक दिन उसे कहती है कि यहाँ से कहीं दूर चले जाते हैं। वज़ीर ज़्यादा डरता है, वो कहता है नहीं, ऐसा नहीं करना। लेकिन वो उसे कहती है कि देख लो,
شہزادے کا میں نے کیا حال کروایا تھا، اس لیے تم مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ چلو دونوں کے درمیان تکرار ہوتی ہے اور اس بات پہ اتفاق ہوتا ہے کہ آج رات کو نکل جائیں گے۔ رانی لونا جواہرات کا ایک صندوق لے کے محل سے نکلتی ہے۔ آگے جا کے ایک گھوڑ سوار آتا ہے جس کے پاس 2 گھوڑے ہوتے ہیں، دوسرے گھوڑے پہ یہ بیٹھ جاتی ہے۔ کچھ دور جا کے اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ وزیر زادہ نہیں ہے جس نے مجھے میرے ساتھ بھاگنا تھا، بلکہ یہ تو وزیر زادے کا بھیجا ہوا ایک غلام ہے۔ چلو وہ دونوں بھی اس شہر کو، اس ریاست کو چھوڑ دیتے ہیں اور ایک اور ریاست میں چلے جاتے ہیں، اور یہ وہی ریاست ہے جہاں پہ اس سے پہلے شہزادہ بھی گیا ہوا ہے۔ رانی لونا اور یہ جو غلام ہے وزیر زادے کا، یہ کچھ عرصہ تو جواہرات کو اڑاتے رہتے ہیں، مزے کرتے ہیں۔ یہ غلام زادہ طوائفوں کے ساتھ بھی رہنے لگ جاتا ہے، یعنی ان کے محلے میں بھی جاتا ہے۔ اس طرح دولت بہت جلد ختم ہو جاتی ہے۔ جب دولت ختم ہو جاتی ہے، پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، تو یہ غلام زادہ رانی لونا کو قہبہ خانے لے جاتا ہے اور وہاں پہ جسم فروشی پہ لگا دیتا ہے۔ اس طرح جسم فروشی کی وجہ سے اس کو بیماری لگ جاتی ہے، اور اس طرح سے اس کو فشار خون کی بیماری لگ جاتی ہے۔ اس کے جسم سے خون نکلتا ہے اور یوں یہ آہستہ آہستہ کمزور ہوتی جاتی ہے۔ بیماری کی وجہ سے وہ جو بستی والے ہیں رانی لونا کو وہاں سے نکال دیتے ہیں۔ جب یہ یہاں رانی لونا کو نکال دیتے ہیں تو اس وجہ سے پھر اس کی زندگی اور زیادہ برباد ہو جاتی ہے۔ یہ یہاں پہ بیٹھی رہتی ہے، اس کے لیے پاس صرف ایک جھونپڑی ہوتی ہے۔ دوسری طرف اسی ریاست میں چونکہ شہزادہ ہوتا ہے، تو شہزادے کو کہیں سے خبر ملتی ہے کہ ایک بے سہارا بیمار عورت ہے جو وہاں پہ ہے۔ تو شہزادہ اس طرح وہاں پہ پہنچتا ہے، وہ رانی لونا کو پہچان لیتا ہے اور وہ شرم سے سر جھکا لیتی ہے، لیکن اسی دوران یہ مر بھی جاتی ہے۔ دوسری طرف جو شہزادے کا باپ ہوتا ہے دوسری ریاست میں، جب اسے پتہ چلتا ہے کہ میری بیوی بھاگ گئی ہے، تو وہ بھی بڑا شرمندہ ہوتا ہے، لیکن وہاں سے اس کے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہوتا، اور پھر بالآخر موت کو گلے لگا لیتا ہے۔ وہ مر جاتا ہے، لیکن مرتے مرتے اسے پتہ چل جاتا ہے کہ میرا بیٹا بے گناہ تھا۔ راجہ کے مرنے کے بعد وزیر رانی کو یہ بتاتا ہے کہ آپ کا بیٹا زندہ ہے، یعنی میں نے اسے مارا نہیں تھا، کسی دوسری ریاست میں بھیج دیا تھا۔ رانی بڑی خوش ہوتی ہے، ہر طرف ہر کارے بھجوائے جاتے ہیں، اعلانات کروائے جاتے ہیں۔ پورن یہ اعلان سن کے اپنے محل واپس آتا ہے، سب کو اس کی بے گناہی کا پہلے ہی اندازہ ہو گیا ہوتا ہے۔ اس طرح سارے لوگ ہنسی خوشی رہتے ہیں اور یوں ریاست پھر سے آباد ہو جاتی ہے۔ تو ڈیئر سامعین، یہ تھی آج کی ایک خوبصورت کتاب، ایک خوبصورت مضمون، جس کے اندر چودھری افضل الحق نے ہمیں یہ بتانے کی کوشش کیا کہ صحبت کا بڑا اثر ہے، یعنی جس طرح کی صحبت میں انسان بیٹھے گا اسی طرح کا احوال اس کو پیش آئے گا۔ اگر وہ اچھی صحبت میں بیٹھے گا تو اچھی صحبت پائے گا، اچھا کریکٹر ہوگا، اگر بری صحبت میں بیٹھے گا تو برا کریکٹر ہوگا۔ جس طرح رانی لونا ایک بری باندی کے چکر میں آ کے تو اپنے آپ کو خراب کروا لیتی ہے، اپنی زندگی کو خراب کر لیتی ہے، تو اسی طرح اگر کوئی شخص بری صحبت میں بیٹھے گا تو پھر وہ برا ہی ہوگا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ سچائی اور برائی کی جنگ یہ ازل سے ہے، ازل سے رہے گی، اور اس میں بالآخر جیت سچائی کی ہی ہوتی ہے۔ تو انسان کو کوشش کرتے رہنا چاہیے، اچھائی کی طرف اپنے آپ کو مائل کرتے رہنا چاہیے، باقی نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ تو سامعین، یہ تھی آج کی خوبصورت کتاب، مجھے امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ اس کتاب کو خود بھی پڑھیے گا، اپنے دوستوں کو بھی پڑھائیے، اپنی لائبریری کی زینت بھی بنائیے۔ تو اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔